स्टूडेंट्स, आज हम पढ़ेंगे तारीख़ पाकिस्तान का बाब नंबर 2, दाखिली सियासियात और दस्तूरी इर्तिका। स्टूडेंट्स, 3 जून 1947 को जब तकसीम हिंदुस्तान का असूल तस्लीम कर लिया गया तो बरतानवी हुकूमत ने मसलियत इसी में समझी कि जल्द अज जल्द इख्तियारात पाकिस्तान और भारत को मुंतकिल कर दिए जाएँ। इख्तियारात की आखिरी तारीख 15 अगस्त 1947 मुकर्रर की गई। इस कलील अरसे में नए मुल्क के लिए नया आइन मुरतब करना बहुत मुश्किल था। इसीलिए वक्ती तकाजे के तहत 1935 के गवर्नमेंट इंडिया एक्ट में ही मुनासिब तरामीम कर ली गई और इसको नाफिज कर दिया गया। कराची को पाकिस्तान का सदर मुकाम मुकर्रर किया गया था। कराची में आइन साज असम्बली का अजलास 11 अगस्त 1947 को हुआ और 14 अगस्त 1947 को कायदे आज़म पाकिस्तान के पहले गवर्नर जनरल नामजद हुए। लियाकत अली खान को वज़ीर आज़म मुकर्रर किया गया। लॉर्ड माउंटबेटन को उम्मीद थी कि उसे पाकिस्तान और भारत का मुश्तरका गवर्नर जनरल बना लिया जाएगा। कायदे आज़म के गवर्नर जनरल बन जाने के बाद लॉर्ड माउंटबेटन को सख्त मायूसी हुई। इसके दिल में पाकिस्तान के लिए नफरत पैदा हो गई, चनाचा उसने हदबंदी और दीगर मामलात में पाकिस्तान को नुकसान पहुंचाया। स्टूडेंट्स, बरे अजीम को 2 आज़ाद मुमलिकतों में तकसीम करने का मतलब ये था कि फ़ौज, सिविल मुलाजमीन, रिकॉर्ड, सरमाया और असासा भी इसी तनासब से तकसीम कर दिया जाए। लेकिन लॉर्ड माउंटबेटन और पंडित जवाहरलाल नेहरू की मिली भगत से पाकिस्तान को इसके जायज़ हिस्से से भी महरूम कर दिया गया। लॉर्ड माउंटबेटन को हिंदू नवाजी के सिले में हिंदुस्तान का पहला गवर्नर जनरल बना दिया गया। हिंदुओं और लॉर्ड माउंटबेटन का ख्याल था कि पाकिस्तान अपनी ज़िंदगी के पहले साल में ही ख़त्म हो जाएगा, लेकिन कायदे-आज़म की सियासत, हिकमत और मेहनत के नतीजे में पाकिस्तान मजबूत बुनियादों पर कायम हो गया। अगरचा तरमीम शुदा कानून की रूह से गवर्नर जनरल के इख्तियारात महदूद थे और इसे वज़ीर आज़म के मशवरे पर अमल करना पड़ता था, मगर अवाम के महबूब रहनुमा पाकिस्तान की हैसियत से कायदे-आज़म को खुद ब खुद वसी इख्तियारात हासिल हो गए। चनाचा बसा औकात काबीना की सदारत करते और अहम मुल्की मसाइल ख़ास तौर पर अमूर खारजा की खुद निगरानी करते थे। कायदे आज़म सूबाई गवर्नर का तकर्रर भी खुद करते थे। पाकिस्तान की पहली काबीना कायदे आज़म मोहम्मद अली जिन्ना के दौरे इक़्तिदार में नवाबजादा लियाकत अली खान वज़ीर आज़म की सरबराही में पाकिस्तान की पहली काबीना तश्कील दी गई। स्टूडेंट, यहाँ हम पढ़ेंगे कि कैसे किस किस को वजारतें मिली। मलक गुलाम मोहम्मद को वज़ीर ख़जाना बनाया गया। ख्वाजा शहाबुद्दीन को पाकिस्तान का पहला वज़ीर दाखिला, चौधरी ज़फ़रुल्लाह खान को वज़ीर ख़ारजा, चौधरी नज़ीर अहमद को वज़ीर सनत बनाया गया। सरदार अब्दुर्रब नश्तर वज़ीर मवासलात, फजलुर रहमान वज़ीर तलीम व तजारत, पीरज़ादा अब्दुल सत्तार वज़ीर खुराक, राजा गुज़नफ़र अली को वज़ीर सेहत और जोगिंदर नाथ मंडल वज़ीर कानून मुकर्रर किए गए। इस काबीना के ताउन से कायदे-आज़म मोहम्मद अली जिन्ना ने न सिर्फ मुल्की निज़ाम को इस्तवार किया बल्कि महाजरीन की आर्जी आबादकारी जैसे मुश्किल काम को सरअंजाम देने की पूरी कोशिश की। कायदे-आज़म ने बाहैसियत गवर्नर जनरल पाकिस्तान को तरक्की की राह पर गामज़न करने के लिए बहुत से इकदाम किए। स्टूडेंट्स, कायदे-आज़म मोहम्मद अली जिन्ना ने जो अहम इकदाम किए उनमें से सबसे पहले है मरकज़ी हुकूमत का क़याम। बच्चों, 15 अगस्त 1947 को सुबह 9:30 बजे कायदे आज़म ने पाकिस्तान के गवर्नर जनरल के अहदे का हलफ उठाया। पाकिस्तान की पहली काबीना से हलफ वफादारी लिया। सरकारी दफातर के लिए हुकूमत सिंध की अमारात इस्तेमाल की गई। नंबर 2, सूबाई हुकूमतों की तंजीमें 9। सिंध वाहद सूबा था जिसमें क़याम पाकिस्तान के वक़्त मुस्लिम लीगी वजारत कायम थी। चनाचा क़याम पाकिस्तान के बाद भी मुस्लिम लीगी वजारत को कायम रखा गया। सूबा सरहद की आवाम ने पाकिस्तान के हक में वोट देकर कांग्रेस की उम्मीदों पर पानी फेर दिया। स्टूडेंट्स, इससे मायूस होकर सुरखपोश रहनुमा अब्दुल गफ्फार खान ने पख्तूनिस्तान का शोशा छोड़ा। सूबा सरहद में अभी तक कांग्रेस वजारत कायम थी। कायदे आज़म ने सरहद वजारत को ख़त्म करते हुए खान अब्दुल क़य्यूम खान को वज़ीर आला मुकर्रर कर दिया। बलूचिस्तान को अभी सूबे का दर्जा ना मिलने की वजह से वहाँ मशावरती कमेटी कायम कर दी गई। मशरक़ी पाकिस्तान में मुस्लिम लीगी रहनुमा ख्वाजा नाज़मुद्दीन ने नई वजारत बना ली।
اس طرح صوبائی حکومتوں کی تنظیمیں نو کر کے پاکستان نے نظم و نسق کو فعال بنایا۔ نمبر 3 اسٹوڈنٹ، نمبر 3 پر جو قائد اعظم نے اہم اقدام کیا وہ تھا سول ملازمتوں کے ڈھانچے کی تشکیل۔ ملازمین کو حق دیا گیا تھا کہ جس حکومت کے ساتھ چاہیں ملازمت کریں، چنانچہ جن ملازمین نے حکومت پاکستان کی ملازمت اختیار کی تھی ان کو پاکستان لانا تھا۔ حکومت پاکستان نے اس مقصد کے لیے خصوصی گاڑیاں چلائیں، لیکن ہندوؤں اور سکھوں نے گاڑیاں راستے میں روک کر مسلمانوں کا قتل عام شروع کر دیا۔ حکومت پاکستان نے برطانیہ کی ایک ہوائی کمپنی سے معاہدہ کیا اور ملازمین کو پاکستان لایا گیا۔ ان ملازمین نے بے سر و سامانی کے عالم میں تعمیر پاکستان کا کام شروع کیا۔ نمبر 4 پر جو اہم قدم اٹھایا قائد اعظم نے وہ تھا مسئلہ مہاجرین۔ بھارت سے آنے والے لاکھوں مہاجرین کی امداد کی ذمہ داری قائد اعظم نے اپنے کندھوں پر لی۔ اسٹوڈنٹس، قیام پاکستان کے موقع پر پاکستانیوں نے مواخات مدینہ کی یاد تازہ کر دی۔ اہل پاکستان نے مہاجر بھائیوں کے لیے دل کھول کر مدد کی۔ نمبر 5 پہ دفاع پاکستان۔ قائد اعظم نے تحریک پاکستان میں نظریاتی اور قانونی جنگ لڑی تھی۔ یہ جنگ پاکستان کی سرحدیں قائم ہونے سے لڑی گئی تھی۔ اب پاکستان ایک خطے کا نام تھا جو سرحدوں کے اندر واقع تھا۔ قائد اعظم پاکستان کی جغرافیائی اور نظریاتی سرحدوں پر پیش خطرات سے پوری طرح آگاہ تھے۔ آپ نے فوج سے خطاب کرتے ہوئے فرمایا، ہم نے پاکستان حاصل کر لیا، لیکن آزادی کو برقرار رکھنے، پاکستان کو مضبوط بنانے اور اسے ناقابل تسخیر بنیادوں پر استوار کرنے کا کام آپ کو کرنا ہے۔ آپ کو زمانے کی رفتار کے ساتھ چلنا ہے اور جدید اسلحے سے لیس رہنا ہے تاکہ دشمن ہمیں بے خبری کے عالم میں نقصان پہنچانے میں کامیاب نہ ہو جائیں۔ نمبر 6 پہ تعلیم پر توجہ۔ قائد اعظم کو احساس تھا کہ تعلیم کے بغیر پاکستان کی ترقی ممکن نہیں ہے، اس لیے انہوں نے بہت سے مسائل کے باوجود نئی نسل کی تعلیم و تربیت کے لیے کراچی میں تعلیمی کانفرنس بلائی۔ نمبر 7 معاشی ترقی۔ ابتدائی مشکلات اور گونا گو مسائل کے باوجود قائد اعظم نے اپنے دور حکومت میں پاکستان کی ترقی کو ہمیشہ مقدم رکھا۔ قائد اعظم نے 3 کروڑ روپے کے سرمایہ سے اسٹیٹ بینک آف پاکستان قائم کیا، جس کے فرائض میں سرکاری واجبات کی وصولی اور ادائیگی کے علاوہ غیر ملکی زر مبادلہ کی نگہداشت اور کرنسی نوٹوں کو جاری کرنا تھا۔ نمبر 8 ملک میں عدالتی اور انتظامی نظام کو چلانے کے لیے پاکستان کی سب سے بڑی عدالت یعنی فیڈرل کورٹ کی بنیاد رکھی گئی، جو بعد ازاں سپریم کورٹ کہلائی۔ اسٹوڈنٹ، سب سے اہم کام اور دوسرا اقدام جو قائد اعظم نے کیا خارجہ حکمت عملی تھی۔ پاکستان کی تعمیر کے سلسلے میں قائد اعظم نے جو اہم کام سر انجام دیا وہ 1947 میں پاکستان کو اقوام متحدہ کا رکن بنایا۔ قائد اعظم کی کوششوں سے ہی بہت سے ممالک کے ساتھ پاکستان کے سفارتی تعلقات استوار ہوئے۔ قائد اعظم کی خارجہ پالیسی کا مقصد دنیا اسلام کا اتحاد تھا، جس کے لیے وہ ہمیشہ سرگرم عمل رہتے تھے۔ بچوں، لاسٹ پہ ہے قائد اعظم کی وفات۔ قائد اعظم نے قیام پاکستان کے بعد قوم کی ترقی و تعمیر کی خاطر دن رات محنت سے کام کیا، جس سے آپ کی صحت بری طرح متاثر ہوئی اور آپ بیمار رہنے لگے۔ آپ مسلسل کئی گھنٹوں تک سرکاری فائلوں کا مطالعہ کرتے تھے، حتیٰ کہ 11 ستمبر 1948 کو آپ خالق حقیقی سے جا ملے۔